बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। हज़रत अमेरिकन इलेक्शंस की बात रवायात बहुत खूबसूरत है। उनमें से एक रवायत इलेक्शन स्लोगन्स भी हैं। अमेरिकन इलेक्शन से कबल सदारती उम्मीदवार अपने स्लोगन का ऐलान करता है। ये स्लोगन उनकी पूरी पॉलिटिकल फिलॉसफी को जाहिर करते हैं। मसलन 1960 में रिचर्ड निक्सन ने इलेक्शन लड़ा था तो उनका स्लोगन था फॉर द फ्यूचर। लंडन बी जॉनसन का स्लोगन था द स्टेक्स आर टू हाई फॉर यू टू स्टे एट होम। निक्सन ने 1968 में स्लोगन रखा था निक्सन द वन। जिमी कार्टर का स्लोगन था नॉट जस्ट फॉर पीनट्स। रेगन का स्लोगन था इट्स मॉर्निंग अगेन इन अमेरिका। और सन 2000 में जॉर्ज डब्ल्यू बुश का स्लोगन था लीव नो चाइल्ड बिहाइंड। जबकि अमेरिका के मौजूदा सदर बराक हुसैन ओबामा ने इलेक्शन स्लोगन रखा था चेंज। आपको उनकी कैंपेन के दौरान हर जगह चेंज का लफ्ज दिखाई देता था, जबकि उनके सियासी हरीफ जॉन मकेन का स्लोगन कंट्री फर्स्ट था। ये सारे स्लोगन्स अमेरिकन लीडरों की सोच, सियासी फलसफे और मुस्तकबिल के लाहे अमल का इजहार थे। 1992 में ख्वातीन हज़रात बिल क्लिंटन ने जॉर्ज डब्ल्यू बुश सीनियर के खिलाफ इलेक्शन लड़ा था। बुश उस वक्त अमेरिका के सदर थे। उन्होंने इराक की पहली जंग लड़ी थी और वो अमेरिका के नायब सदर और CIA के चीफ भी रह चुके थे। उस वक्त दुनिया में नई रशियन स्टेट्स, यूरोपीय यूनियन, यूरोप की मुश्तरका करेंसी और अफगानिस्तान के इश्यूज सर उठा रहे थे। लिहाजा जॉर्ज डब्ल्यू बुश सीनियर ने इन हालात को सामने रखते हुए अपने लिए काइंडर जेंटल नेशन का स्लोगन पसंद किया था। जबकि उसके मुकाबले में बिल क्लिंटन का नारा बहुत दिलचस्प था। बिल क्लिंटन का कहना था कि स्टूपिड इट्स इकॉनमी, यानी अहमक इंसान तुम्हारा मसला मैशत है। नाज़रीन, बिल क्लिंटन इस नारे के जरिए इलेक्शन जीत गए, जिसके बाद बिल क्लिंटन का ये फिक्रा मुहावरे की शक्ल अख्तियार कर गया। हज़रत, अगर हम पाकिस्तान को बिल क्लिंटन के इस फिक्रे की नजर से देखें तो हमारा सबसे बड़ा मसला क्या बनता है? क्या हमारा सबसे बड़ा मसला मैशत है? क्या वो मसला तालीम है? क्या वो मसला इस्लाम है? क्या वो मसला जमहूरियत है? क्या वो मसला कारखाने, मंडियां और हुनरमंद हैं? और क्या वो मसला फौज, दहशतगर्दी और सुस्ती है? जी नहीं, ये मसले सिर्फ एक मसले के बच्चे हैं और वो मसला हमारा असल मसला है और वो मसला है मुनाफिकत। स्टूपिड इट्स हिपोक्रेसी। हम एक शदीद समाजी, माशरती और सियासी मुनाफिकत का शिकार हैं। आप मुनाफिकत की इंतहा देखिए कि इस्लाम हमारा दीन है, लेकिन पाकिस्तान में इस्लामी जहन के लोगों को दहशतगर्द, जाहिल और कदीम दौर के इंसान कहा जाता है। कायद आज़म हमारे मुल्क के बानी हैं। वो जमहूरियत पसंद थे, वो असूल पसंद थे, मेरिट पर यकीन रखने वाले, सच्चे, खरे और वक्त की पाबंदी करने वाले इंसान थे। हमने उनकी तस्वीरें नोटों पर छाप दी, लेकिन हम में से कोई शख्स उनके किसी असूल का पाबंद नहीं है। हम में से कोई शख्स उनके किसी असूल पर कारबंद नहीं है। हम इल्लामा इकबाल को अपना कौमी शायर कहते हैं। इल्लामा इकबाल ने खुद ही इज्जत नफ्स और फकर का फलसफा दिया। हम हर साल अल्लामा साहब की याद मनाते हैं, लेकिन हमने अल्लामा साहब के फकर का कशकोल बनाकर उसे दर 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 घुमाना शुरू कर दिया और उनकी इज्जत नफ्स और खुदी को अमेरिका की चौखट पर बिछा दिया। हम पाकिस्तान को जमहूरिया कहते हैं, लेकिन पाकिस्तान के आइन में 58(2) जैसी दफात और 17वीं तरमीम जैसी तरामीम भी मौजूद हैं। हम कश्मीर को पाकिस्तान की शारत कहते हैं, लेकिन वजारतों की फहरिस्त में कश्मीर अफेयर्स की वजारत सबसे थकी हुई वजारत है। आप हमारी समाजी मुनाफिकत की इंतहा देखिए कि हमने सकाफत की तरवीज के लिए बाकायदा वजारत भी बना रखी है, लेकिन साथ ही हम गाने बजाने वालों को मरासी और मुसव्वरों को काफिर भी कहते हैं। हमारे मुल्क में स्पोर्ट्स की वजारत भी मौजूद है, लेकिन हम खेलों से नफरत भी करते हैं। और इस मुल्क में नाज़रीन, कानून और इंसाफ की वजारत भी मौजूद है, लेकिन वकला मुल्क में रूल ऑफ लॉ और इंसाफ के लिए तहरीक भी चला रहे हैं। इस मुल्क में अदालतें भी मौजूद है और नाइंसाफी का बाजार भी गर्म है। इस मुल्क में इंसाफ के दावे भी किए जा रहे हैं, लेकिन जज भी मुअत्तल हैं। चुनांचे मैं ये समझता हूं कि स्टूपिड इट्स हिपोक्रेसी, जिसकी सजा पूरी कौम भुगत रही है। हज़रत, वकला का लॉन्ग मार्च कंट्रोवर्शियल होता जा रहा है। वकला ने अभी तक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जमात इस्लामी और APTM की दूसरी जमातों को लॉन्ग मार्च में शमूलियत की दावत नहीं दी।
یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس لانگ مارچ کا مقدر میاں برادران کے ڈسکوالیفیکیشن کے مقدمے کے فیصلے پر پیش کر رہا ہے. اگر میاں شہباز شریف ڈسکوالیفائڈ ہو جاتے ہیں اور پنجاب کی حکومت ختم ہو جاتی ہے تو وکلا کو پنجاب سے سپورٹ نہیں ملے گی، جس کی وجہ سے وکلا کو اپنی حکمت عملی بدلنا ہوگی. اور یہ پراپیگنڈا بھی شدت اختیار کرتا جا رہا ہے کہ اس لانگ مارچ کا چیف جسٹس کی بحالی سے زیادہ سینٹ کے الیکشنز سے تعلق ہے، اور یہ ایک بہت بڑی سیاسی گیم ہے. اصل حقائق کیا ہیں، یہ ہمارا آج کا موضوع ہے، اور ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد اس پر گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے پہلے مہمان چودھری اعتراض حسن صاحب، سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی کے مشہور وکیل ہیں. ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں احسن اقبال صاحب، پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کا تعلق ہے. اعتراض صاحب، یہ جو ابھی ایک نئی کنٹروورسی ڈیولپ ہوگی کہ وکلا لانگ مارچ کریں، لیکن انہوں نے ابھی تک مسلم لیگ نون کو، اے پی ڈی ایم کو، جماعت اسلامی کو اعتماد میں نہیں لیا. نہیں، ایسی بات نہیں ہے. ایک میں بات پہلے عرض کر دوں کہ اس وقت تحریک کے جو مین قائد ہیں وہ علی احمد کرد ہیں. ہمارے ہاں جمہوریت وکلاء میں جب ملک میں مارشل لا بھی لگا ہو اور الیکشن نہ ہو رہے ہوں، ہر سال وکلاء کی تنظیموں میں، بار ایسوسیشن میں الیکشن ہوتے ہیں. ایک نئی قیادت آ جاتی ہے، وہ ٹیک اوور کر لیتی ہے. سو اس کا جواب تو کرد صاحب بہتر دے سکتے ہیں، پر میری اطلاع کے مطابق دو باتیں ہیں. ایک تو یہ کہ ایک سطح پہ ہمارا ہمہ وقت ہر جماعت کے ساتھ تعلق ہے اور واسطہ ہے، اور ان پاکستان پیپلز پارٹی کے ان کارکنوں، ان ساتھیوں کے ساتھ بھی ہے جو ہمارے جلسوں میں آتے ہیں، یا وہ بار ایسوسیشنز کے صدور جو آتے ہیں، جو ایکٹیو ہے، جن جماعتوں کی ایکٹیو قیادت ہے اور ہمارے ساتھ ہے، ان کے ہم ممنون بھی ہیں. اور ان کے ساتھ یہ نہیں ضروری کہ میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ یہ ہوگا، پر یقیناً ایک لیول پہ سب کو ساتھ لے کے چلیں گے. آپ سب کو ساتھ لے کے چلیں گے، پاکستان پیپلز پارٹی کو ساتھ لے کے چلیں گے. میں کہہ رہا ہوں اگر وہ چلنا چاہے ہمارے ساتھ، ہم نے تو کسی کو انکار نہیں کیا، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کریں گے ان کو. پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک مرتبہ نہیں، محترمہ پہلے سی او ڈی میں یہ ہے کہ آئندہ کوئی جج پی سی او کے تحت حلف نہیں لے گا، یعنی ڈوگر آؤٹ ہے. افتخار محمد چودھری صاحب پہ سی او ڈی کا یہ شک کا اطلاق نہیں ہے. نمبر 2، اس کے بعد مینیفیسٹو میں سی او ڈی ہے. نمبر 3، 10 نومبر 2007 کو محترمہ شہید بے نظیر بھٹو نے کہا تھا کہ افتخار محمد چودھری پاکستان کے چیف جسٹس ہیں، اور ان کی گورنمنٹ جب آئی آپ کی پارٹی اس کو نہیں مانی. ایک منٹ ذرا عرض کر دوں گا. اب آپ نمبر 4، 3 مرتبہ آصف زرداری صاحب نے تحریراً دستخطی طور پہ اعلان کیا ہے ساری قوم سے، پہلے کے چیف جسٹس صاحب 30 دن کے اندر اندر بحال ہوں گے، مری ڈیکلیریشن، اور کسی آئینی ترمیم کے یا نئے حلف کے ذریعے نہیں، ایک آرڈینری ریزولوشن کے تحت، وہ بھی ضرورت نہیں پر آرڈینری ریزولوشن. اس کے بعد پھر 5 اگست کو کہا ہے کہ مری معاہدے کے مطابق بحالی ہوگی. 7 اگست کو پھر دستخط کیے کہ مری معاہدے کے مطابق بحالی ہوگی. پھر 8 اگست کو اعلان کیا ساری قوم کے سامنے. لیکن یہ قرآن و حدیث نہیں تھی ساری چیزیں. ارے قرآن و حدیث تو نہیں ہونا، کون قرآن و حدیث کہتا ہے اس کو؟ میں بھی نہیں کہتا ہوں. قرآن اور حدیث تو بہت مقدس، بہت اوپر ہے. آپ کا میرا معاہدہ ہو تو قرآن و حدیث تو نہیں ہے، لیکن معاہدہ تو معاہدہ ہے، اور قرآن بھی کہتا ہے کہ معاہدوں پہ عمل درآمد. لیکن آپ اکیلے ہیں سر پارٹی میں، کوئی آپ کی پارٹی کا بندہ جو ہے اس موقف کو اب ماننے کے لیے تیار نہیں. دیکھیں بات یہ ہے چوئی صاحب، دیکھنا یہ ہے کہ تحریر زیادہ اہم ہے کہ زبان زیادہ اہم ہے. میں سمجھتا ہوں تحریر زیادہ مقدس ہے. وہ تو ریکارڈ، وہ تو لا پہ آ جاتی ہے نا، لا محفوظ نہ صحیح پر لا پہ تو آ گئی. یہ بھی بڑی محفوظ لا ہے. جب ایک پارٹی کا لیڈر یہ دستخط کرے تو بڑی محفوظ لا ہے. لوگوں نے بھولنا نہیں، لوگ بھلائیں گے نہیں. میں تو چاہتا ہوں لوگ یاد رکھیں گے، لیکن آپ کی پارٹی کے کسی بندے کو یاد نہیں ہے. سب کو، بہت کو یاد ہے. بیچ میں ہے جن کو یاد نہیں ہے، بیچ میں ہے جو سمجھتے ہیں کہ ان کی اہمیت ہی نہیں ہے تحریراً حرف کے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری پارٹی